बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जमशेद अंसारी। नाजरीन, आज 10 फरवरी 2021 है और नाजरीन, पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा एतजाज़ अहसन साहब इमरान खान साहब की हिमायत में खुलकर सामने आ गए हैं। नाजरीन, एतजाज़ अहसन साहब कल आसमा शिराजी साहिबा के प्रोग्राम में शरीक हुए। आसमा शिराजी साहिबा ने इमरान खान साहब की हुकूमत के खात्मे के हवाले से अपोजिशन की सियासी हिकमत अमली के मुतालिक चंद सवालात पूछे और एतजाज़ अहसन साहब ने जो जवाबात दिए उनकी मुख्तसर तफसील आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों की खिदमत में पेश करने वाला हूं। एतजाज़ अहसन साहब के जवाबात से किसी नतीजे का इस्तिंबात करना कतई तौर पे मुश्किल नहीं होगा। नाजरीन, आसमा शिराजी साहिबा ने इमरान खान साहब के इस मौक़िफ़ के हवाले से एतजाज़ अहसन साहब से सवाल पूछा कि इमरान खान साहब आज तक इस वादे पे, इस दावे पे कायम है कि वो अपोजिशन की सियासी जमातों को एनआरओ नहीं देंगे। तो इसके जवाब में एतजाज़ अहसन साहब ने कहा कि ये इमरान खान साहब का बहुत पुराना दावा है, वादा है, नारा है और इमरान खान साहब के सियासत में आने का उनके बकौल मकसद ही यही है। तो एतजाज़ अहसन साहब ने आगे चल के कहा कि अपोजिशन की सियासी जमातों की हिकमत अमली ये है कि वो लॉन्ग मार्च के जरिए और धरनों के जरिए इमरान खान साहब से इस्तीफा लेंगे। तो आगे चल के एतजाज़ अहसन साहब कहते हैं कि मैं इमरान खान साहब को बहुत अच्छी तरह जानता हूं, पर्सनली जानता हूं, जाती तौर पे जानता हूं कि इमरान खान साहब धरनों के जरिए या लॉन्ग मार्च के जरिए जो है वो किसी भी कीमत पे इस्तीफा नहीं देंगे। गोया एतजाज़ अहसन साहब ने अपोजिशन की सियासी जमातों को, पीडीएम की सियासी जमातों को अपने इस तज्जिए के जरिए, इस जवाब के जरिए जो है बैनुल सतूर पैगाम पहुंचा दिया है कि आपकी औकात ही नहीं है कि आप धरनों के जरिए या लॉन्ग मार्च के जरिए इमरान खान साहब को इस्तीफा देने पे मजबूर कर सकें। आगे चल के आसमा शिराजी साहिबा ने पूछा कि अगर आप इमरान खान साहब को डेफिनेटली जानते हैं, जाती तौर पे जानते हैं और आप ये भी कह रहे हैं कि इमरान खान साहब का मिजाज ये है कि वो इस तरह कभी भी जो है ना ब्लैकमेल होके इस्तीफा नहीं देंगे, तो फिर हुकूमत का खात्मा होगा कैसे? आसमा शिराजी साहिबा ने यह सवाल पूछा क्योंकि ये एंकर्स जो है ये अपोजिशन की सियासी जमातों से ज्यादा बेताब नजर आते हैं इमरान खान साहब की हुकूमत को खत्म करने के लिए। तो एतजाज़ अहसन साहब कहते हैं कि इमरान खान साहब को अगर कबल अज वक्त हटाया गया किसी भी वजह से, किसी भी तरीके से, तो इमरान खान साहब खामोश नहीं बैठेंगे। उसके बाद आपको एक नया इमरान खान नजर आएगा। ये एतजाज़ अहसन साहब के अल्फाज हैं और एतजाज़ अहसन साहब कहते हैं कि अगर इमरान खान साहब बाहर निकलेंगे तो वो वाज़े तौर पे कौम के सामने अपना ये मुकदमा पेश करेंगे कि एनआरओ न देने की वजह से उनकी हुकूमत को ख़त्म किया गया है। और एतजाज़ अहसन साहब का ये भी कहना है कि जब इमरान खान साहब बाहर निकलेंगे तो उसके बाद लोग जो है वो महंगाई को भूल जाएंगे, महंगाई को भूल जाएंगे, महंगाई लोगों का मसला ही नहीं रहेगा। यानी व्हाट डज दैट मीन? इसका मतलब ये हुआ कि हम जो लॉन्ग मार्च कर रहे हैं या हम जो धरनों की धमकियां दे रहे हैं या हम जो है ना एहतजाज की धमकियां दे रहे हैं, तो कौम को उस वक्त पता चलेगा कि एहतजाज होता क्या है जब इमरान खान साहब बाहर निकलेंगे। और उससे भी आगे चल के वो कहते हैं एतजाज़ अहसन साहब कि अगर इमरान खान साहब को बहुत ज्यादा मजबूर किया गया, ठीक है, तो इमरान खान साहब जो है वो माइंड बना चुके हैं, ठीक है, फैसला अंदरूने खाना वो कर चुके हैं कि वो किसी भी वक्त जो है वो इलेक्शन का ऐलान कर सकते हैं और असेंबलियां तोड़ सकते हैं। नाजरीन, एतजाज़ अहसन का ये जो तज्जिया है जो कल उन्होंने आसमा शिराजी साहबा का प्रोग्राम में दिया है बहुत अहमियत का हामिल है और गुज़श्ता 1 साल से हम यही गुजारिशात आपकी खिदमत में पेश करते रहे हैं। आगे चल के एतजाज़ अहसन साहब कहते हैं कि नवाज शरीफ की तरह
عمران خان صاحب یہ نہیں کہیں گے کہ مجھے کیوں نکالا. عمران خان صاحب نواز شریف کی طرح گویا روئیں گے نہیں، بلکہ وہ پورا مقدمہ واضح الفاظ میں قوم کے سامنے پیش کریں گے کہ ان کی حکومت کو کیوں ختم کیا گیا ہے، کیونکہ وہ NRO دینے کے لیے تیار نہیں تھے، وہ ان لوگوں کے ساتھ کمپرومائزز کرنے کے لیے تیار نہیں تھے. ناظرین، یہ اعتزاز احسن کے تجزیے کا اور ان کے جوابات کا جو ہے ایک جسٹ ہے، ایک اجمالی تفصیل ہے جو میں نے آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کی ہے. اب آپ بتائیے، یہ جو پٹواری ہیں، یہ جو وظیفہ خور ایک بریگیڈ ہے جو شریف اور زرداری خاندان کے چند وفادار صحافی، اینکرز اور تجزیہ کار ہیں، کیا وہ یہ بتانا پسند کریں گے کہ کیا اعتزاز احسن صاحب بھی PTI سے تعلق رکھتے ہیں؟ کیا اعتزاز احسن صاحب نے بھی عمران خان صاحب سے لفافے لیے ہیں؟ ٹھیک ہے، نہیں لیے نا، نہ ہی PTI سے تعلق رکھتے ہیں. لیکن ہر جو بھی شخص ہے جس کا ضمیر تھوڑا بہت بھی زندہ ہے، وہ ان باتوں کو تسلیم کرتا ہے کہ عمران خان صاحب کو اس طرح جو ہے نا منفی حربوں اور ہتھ کنڈوں کے ذریعے مرعوب نہیں کیا جا سکتا. اور عمران خان صاحب نے ناظرین کئی دفعہ اپنے انٹرویو میں بھی اپنے اس عزم کا اظہار کیا ہے کہ یہ لوگ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر میری حکومت ختم ہو جائے گی تو یہ لوگ سڑکوں پہ نکل سکتے ہیں، تو کیا میں سڑکوں پہ نہیں نکلوں گا؟ ٹھیک ہے، میں گھر میں جا کے جو ہے نا آنسو بہاتا رہوں گا، بیٹھ جاؤں گا خاموشی سے کہ ان بدماشوں نے، ان چوروں نے، ان ہنڈوں نے، ان ڈاکوؤں نے جو ہے نا میری حکومت ختم کر دی ہے، اور اب مجھے بزدلوں کی طرح جو ہے اپنے گھر میں جو ہے نا بیٹھ جانا چاہیے. تو عمران خان صاحب کئی انٹرویوز میں بھی اپنے اس عزم کا اظہار کر چکے ہیں. تو اینڈ پہ آسمہ شیرازی صاحبہ نے پوچھا کہ جی پھر حکومت کیسے ختم ہوگی؟ یعنی ان کا سوال شروع بھی ادھر سے ہی ہوتا ہے اور ختم بھی اس پہ ہی ہوتا ہے کہ آخر عمران خان کی حکومت پھر ختم کیسے ہوگی؟ اعتزاز احسن صاحب جب آپ یہ کہہ رہے ہیں، ڈیفینیٹلی جو اعتزاز احسن صاحب کہہ رہے تھے تو وہ تمام باتیں عمران خان صاحب کے حق میں جا رہی تھی. تو اعتزاز احسن صاحب نے کہا کہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں آصف زرداری سے سیکھنا چاہیے، آصف زرداری سے جو ہے نا مشورہ کر کے آگے بڑھنا چاہیے. یعنی کہ وہ PDM کی دیگر جماعتوں کو بھی، مولانا فضل الرحمان کو بھی، مریم نواز کو بھی، نواز شریف کو بھی یہ پیغام پہنچانا چاہ رہے تھے کہ آپ جو عمران خان کو اس طرح بلیک میل کر رہے ہیں نا کہ ہم لانگ مارچ کی صورت میں آئیں گے، 3 دن فیض آباد میں بیٹھیں گے، پھر مدارس کے طلباء کو لائیں گے، پھر ڈی چوک کی طرف جائیں گے، پھر ریڈ زون کی طرف جائیں گے. تو اعتزاز احسن صاحب کا یہی کہنا تھا کہ بھئی آپ سے یہ کام نہیں ہو پائے گا. عمران خان صاحب سے اگر بات کرنی ہے تو نرمی سے کریں، شرافت سے کریں، مہذب انداز سے کریں. یہ جو منفی حربے اور ہتھ کنڈے ہیں، یہ عمران خان صاحب کی ذات پہ اس کا کوئی اثر نہیں پڑ سکتا. یہی کہنا چاہ رہے تھے آخری سوال کا جواب دیتے ہوئے اعتزاز احسن صاحب. ٹھیک ہے، تو بڑا امپورٹنٹ تھا اور ہمارے موقف کی ناظرین جو ہے وہ اعتزاز احسن صاحب نے حمایت کی ہے. میں آپ کو آپ کی خدمت میں پہلے بھی یہ کتاب پیش کر چکا ہوں. یہ عمران خان صاحب کی کتاب ہے، میں اور میرا پاکستان. اس میں آپ پڑھ سکتے ہیں، یہ پوری کتاب کا مطالعہ کرنا ضروری ہے کہ کیسے اپریل 1996 میں عمران خان صاحب نے جب تحریک انصاف کی بنیاد ڈالی تھی، اس وقت ہی قوم سے وعدہ کیا تھا کہ میں ان لوگوں کے ساتھ رعایت نہیں برتوں گا، انہیں کوئی NRO نہیں دوں گا، کرپشن کیسز پہ کوئی کمپرومائز نہیں کروں گا. آج عمران خان صاحب جب وزیر اعظم ہیں تو کئی انٹرویوز میں اپنے اس موقف کا اظہار کر چکے ہیں کہ اگر میری حکومت جاتی ہے تو چلی جائے، لیکن میں ان لوگوں کو NRO نہیں دوں گا. اعتزاز احسن صاحب نے اس کتاب میں لکھے ہوئے مندرجات اور ہمارے تبصروں اور تجزیوں میں ادا کیے گئے ایک ایک لفظ کی عملاً تصدیق کر دی ہے. آج کے لیے ناظرین اتنا ہی. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.